अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जी सेहत के साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान खदीजा राठौर। नाज़रीन, इंसानी जिस्म में दिल की अहमियत किसी से ढकी छुपी नहीं। अमूमन दिल की धड़कन को ही ज़िंदगी तस्वुर किया जाता है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में गुज़श्ता कई सालों से अमराज़ क़ल्ब में काफ़ी हद तक इजाफ़ा देखने में आया है। ये अब ना सिर्फ बड़ों बल्कि बच्चों और नौजवानों के लिए भी आम और ख़तरनाक मर्ज़ बन चुका है। दिल के दौरे से कबल सामने आने वाली अलामतें क्या होती हैं, इस पे आज हम बात करेंगे। साथ ही इस शदीद गर्मी में हार्ट पेशेंट किन चीज़ों से गुरेज करें, अपना डाइट प्लान क्या बनाएं, इस पे भी बात होगी। हमारे साथ मौजूद है माय नाज डॉक्टर कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर सैयद सदीकुल्लाह। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू। डॉक्टर साहब, जहां हम हार्ट डिजीज़ के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहला सवाल ये किया जाता है कि हार्ट अटैक की बड़ी वजह क्या है, कि हार्ट अटैक से कबल भी ऐसी अलामतें होती हैं जिसे हम इग्नोर कर देते हैं। जी डॉक्टर साहब। जी बिल्कुल। सबसे पहले तो ये तो वो लोग जो रिस्क के ऊपर होते हैं हार्ट के पेशेंट बनने के। जी। अब जैसे जिनके अंदर शुगर होती है, जिसको डायबिटीज़ कहते हैं हम, या ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है उनका, जी। या फिर जिनको जो स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट पीते हैं, या किसी शक्ल में वो नशा आवर चीज़ इस्तेमाल करते हैं, जिस तरह टोबैको, पान, चालिया जी। और गुटखा, या फिर जिनके अंदर फैमिली के अंदर दिल के मर्ज़ चला आ रहा होता है, तो वो लोग होते हैं वो हार्ट पेशेंट के बनने के रिस्क के ऊपर होते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो इसकी अलामतें यही होती हैं कि जैसे अगर किसी को फॉर एग्ज़ाम्पल चेस्ट पेन हो रहा है जी। और वो जैसे एक टिपिकल चेस्ट पेन होता है, जी। वो सीने में होगा, उल्टी साइड पे होगा, और वो इस तरह का दर्द होगा जैसा दबाव सा हो रहा है या कोई प्रेशर सा महसूस हो रहा है, और वो दर्द अमूमन वो बाजू की तरफ भी जा रहा होता है या गर्दन की तरफ जा रहा होता है या कभी कभार शोल्डर की तरफ भी जा रहा होता है। जी। तो ये वो अलामत होती है जिसको बंदे को इग्नोर नहीं करना चाहिए जी। और फ़ौरन से डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। अब मिसाल रुजू का मतलब यही हुआ कि फ़ौरन से इमरजेंसी जा कर के डॉक्टर को दिखाएं। वो कुछ इमरजेंसी टेस्ट होते हैं जिसके अंदर ईसीजी होती है, वो करके देखते हैं कि आपकी जो आपको दर्द बता रहे हैं इसके अंदर क्या वो दिल का इसके अंदर एलिमेंट है या कोई। अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसा भी होता है कि हार्ट अटैक से कुछ वीक्स कबल या एक मंथ कबल हाथ में शदीद दर्द होना, सीने में शदीद तकलीफ़ होना, तो ये भी एक अलामत होती है कि हम फ़ौरन ईसीजी की तरफ जाएं, क्योंकि कई ऐसे अफराद हैं जो इसे पेन समझ के पेन किलर का इस्तेमाल कर लेते हैं। बिल्कुल। जैसे मैंने बताया वो लोग जो रिस्क के ऊपर होते हैं हार्ट अटैक, अब मिसाल के तौर पर मैंने कहा जिस तरह ओबीस हैं, स्मोक करते हैं, या जिनको शुगर है, ब्लड प्रेशर है, उनको इस तरह का दर्द होता है जो उन्होंने कभी पहले एक्सपीरियंस नहीं किया अपनी ज़िंदगी के अंदर। अच्छा। और उनको लगता है कि ये कोई डिफरेंट सा पेन है, इसकी नेचर थोड़ी सी डिफरेंट है, तो उनको फ़ौरन से डॉक्टर से रुजू करना चाहिए, उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। और ये चीज़ मैं बताता चलूँ कि अमूमन हम ये करते हैं कि हमारे यहाँ अमूमन ऐसी होता है मरीज़ वो चल के आते हैं, उनको 2-3 हफ्ते पहले कोई दर्द हुआ होता है, उनको जिस तरह का बाजू में हल्का सा दर्द हुआ वो उसको एक पट्टों का दर्द समझ के उसको इग्नोर कर देते हैं, या वो कहते हैं नहीं यार ये तो मैदे का दर्द होगा, तो उसको नहीं कुछ इलाज कराते हैं, डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। लेकिन जब वो दर्द शिद्दत इख्तियार करना शुरू कर देती है तो फिर वो डॉक्टर के पास जाते हैं, और अमूमन वो टाइम होता है कि उनको प्रॉपर हार्ट अटैक हो चुका होता है। प्रॉपर हार्ट अटैक हो चुका होता है, बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने कहा कि पेशेंट जो है वो एक पेनफुल कंडीशन में हॉस्पिटल आते हैं, और हॉस्पिटल में जो है वो डॉक्टर की जानिब से सबसे पहले जैसे कि आपने खुद बताया कि ईसीजी रिकमेंड की जाती है, तो क्या ईसीजी देख के अंदाज़ा लगा लिया जाता है कि पेशेंट को एंजियोग्राफी या फिर एंजियोप्लास्टी की ज़रूरत है, और इसके प्रोसेस के बारे में भी बताइएगा डिटेल में डॉक्टर साहब। जी जी बिल्कुल। जैसे मैंने बताया कि कोई भी पेशेंट वो हो, यंग हो, एल्डरली हो, मेल हो फीमेल हो, इमरजेंसी में कभी भी लैंड करता है तो जो हमारी इमरजेंसी कंडीशंस होती हैं, जिस तरह हार्ट अटैक हो गया, बीइंग अ कार्डियोलॉजिस्ट हम उसके ऊपर बहुत फोकस करते हैं। हम क्या करें, उसके पहला टेस्ट यही होता है, उसको ब्लड प्रेशर, हार्ट रेट और बाकी जिसको हम वाइटल्स कहते हैं वो लेने के फ़ौरन बाद हमारा अगला स्टेप ईसीजी करना होता है जी। और ईसीजी में अमूमन जो यहाँ पे चीज़ समझना ज़रूरी होता है कि एक मेजर अटैक होता है जिसको आम लफ्ज़ में हम कहते हैं मेजर अटैक, या जिसको हम मायोकार्डियल इन्फार्क्शन कहते हैं एक्यूट, और दूसरा होता है वो मेजर अटैक नहीं होता, माइनर होता है। जो मेजर अटैक होते हैं वो तो ईसीजी
कराते साथ ही आप बता सकते हैं कि इस पे के अंदर ऑब्वियस चेंजेस हैं, इसको मेजर अटैक है, इसको कोई नहीं इग्नोर कर सकता। और वो चीज़ होती है उसमें इमरजेंसी कैफियत होती है, उसमें स्टेप फ़ौरन लेना ज़रूरी होता है। और उसमें यही होता है, यहाँ पे ECG करने का मकसद यही होता है कि वो जो मेजर अटैक है उसको पकड़ के उसको टाइमली इंटरवीन करना। और इसी साथ ही हम पेशेंट को ये बताते रहते हैं कि ECG करने का मकसद क्या है, हम हार्ट अटैक देखना चाह रहे हैं, उसके अंदर अगर हार्ट अटैक है तो क्या उसके अगले स्टेप्स क्या होंगे। तो मेंटली पेशेंट और फैमिली को रेडी करना, उनको बताना भी हमारी काइंड ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। जब ये वाजे कर दिया जाता है कि ये फिर मेजर अटैक है, तो उसके बाद फिर क्या हम एंजियोप्लास्टी की तरफ जाते हैं, और अगर माइनर अटैक है तो उस सूरत में क्या किया जाता है? बिल्कुल, ये अच्छा सवाल है आपका। अक्सर दफ़ा ये होता है कि मेजर अटैक नहीं होता, मतलब क्लियर कट ECG के अंदर नहीं होता कि ये मेजर अटैक है, एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी की नीड है। लेकिन माइनर अटैक में ये करते हैं, हमें शुबा होता है कि नहीं यार ये दर्द कार्डिक लग रहा है, तो उसको हम क्या करते हैं, पेशेंट को रिटेन करते हैं, इमरजेंसी में एडमिट करके रखते हैं 24 घंटे तक एटलीस्ट। उसमें हम क्या कहते हैं, ब्लड टेस्ट रन करते हैं उसके ऊपर, और सीरियल ECG करते हैं। मींस अगर पहली वाली ECG में कोई चेंज नहीं आई तो 6 घंटे के बाद, 18 घंटे के बाद दोबारा ECG करके देखते हैं क्या वो जो हार्ट अटैक चल रहा था, क्या वो उसने कोई शिद्दत तो नहीं इख्तियार कर दी जो ECG में आना शुरू हो गई है अब। और जो अगर ECG में अभी भी नहीं कोई चेंज आती, और ब्लड टेस्ट के अंदर हमें लगता है कि कुछ ब्लड टेस्ट करते हैं, उसमें हमें अंदाज़ा हो जाता है कि भाई इसके अंदर माइनर अटैक है, तो वो उसकी भी इतनी इंपॉर्टेंस होती है जितनी मेजर अटैक की होती है। उसको भी हम इग्नोर नहीं करते हैं, मरीज़ को घर नहीं भेजते, उनको हम एडमिशन एडवाइस करते हैं। उसकी फिर सेवेरिटी को देखते हुए हम एंजियोग्राफी का प्लान करते हैं उस पेशेंट के लिए भी, जिस तरह हम मेजर अटैक वाले मरीजों का करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, जहाँ पे हम बात कर रहे हैं एंजियोग्राफी की, एंजियोप्लास्टी की, तो उसको डिफ्रेंशिएट कैसे किया जाता है? एंजियोग्राफी किस तरीके से होती है और एंजियोप्लास्टी किस तरीके से होती है? प्रोसेस के बारे में ज़रा बताइएगा। बिल्कुल, एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी ये 2 डिफरेंट मोडालिटीज़ हैं, चीज़ें हैं समझने की। और एंजियोग्राफी इज़ जस्ट अ टेस्ट। उसमें होता है ये हमारी दिल की पट्टों को सप्लाई करने वाली जो शरियानियाँ होती हैं, उन शरियानों की कैफियत को देखने के लिए, उनके अंदर कोई ब्लॉकेज है, कोई तंगी है, उसकी क्या स्टेटस है, उसके लिए हम जो टेस्ट करते हैं उसको एंजियोग्राफी कहते हैं। उसमें कोई इंटरवेंशन नहीं करते हैं, उसमें कोई हम गुब्बारा नहीं डालते हैं, उसके अंदर कोई स्टेंट नहीं डालते हैं। अगर हमें लगता है एंजियोग्राफी के अंदर किसी भी शरियान के अंदर ब्लॉकेज है, और वो सिग्निफिकेंट ब्लॉकेज है, मीन्स और उनको अटैक हो रहा है, उस अटैक का जो कल्प्रिट है वो ये वाला जो शरियान है, तो उसको फिर हम खोलते हैं। और जो खोलने का जो अमल होता है उसको एंजियोप्लास्टी कहते हैं। अब उसमें अमूमन इस्तेमाल करते हैं स्टेंट का। तो अगर वो स्टेंट आपने डाल दिया है उस एंजियोग्राफी के दौरान, तो उस एंजियोग्राफी को फिर हम कहते हैं अब ये एंजियोप्लास्टी बन गई है। ठीक है, तो ये बिल्कुल ये एक ही सेशन में भी कर सकते हैं, लेकिन और ये पहले आपने एंजियोग्राफी कर दी, बाद में कुछ हफ्ते बाद चीज़ों को प्लान करके या पेशेंट के सिम्टम्स को देखते हुए फिर आपने एंजियोप्लास्टी कर दी। लेकिन ये बात समझना ज़रूरी होता है कि अगर पेशेंट हार्ट अटैक के साथ आता है, मेजर हार्ट अटैक के साथ, उसमें इंटेंशन यही होता है कि हमने एंजियोप्लास्टी करनी है। अक्सर दफ़ा हम पेशेंट ये कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमारी सिर्फ एंजियोग्राफी कर दें, हम एंजियोप्लास्टी बाद में सोच के और बाकियों से डिस्कस करके बताएंगे। ऐसे नहीं होता। मेजर अटैक के अंदर एंजियोग्राफी शुड बी फॉलोड बाय एंजियोप्लास्टी और बाईपास एट टाइम्स। अच्छा, ये आर्टरीज में जो क्लॉट के बारे में आप बात कर रहे हैं डॉक्टर साहब, ये क्लॉटिंग की वजह क्या होती है? क्योंकि जहाँ पे हम बात कर रहे हैं हार्ट अटैक, तो इसका मतलब ही ये होता है कि हार्ट पे एक अटैक हो जाना, और इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, ये क्लॉटिंग की वजह से ही होता है। बिल्कुल वहाँ पे हम जो हमारी बाकी शरियानी होती है, इसी तरह दिल के शरियानियों के अंदर भी तंगी वक्त के साथ आना शुरू हो जाती है जी। और तंगी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ जाती है कि वो लेट से वो 60-70% पे पहुँच जाती है। और ये वो टाइम होता है पेशेंट को दिल के सिम्टम्स हो सकते हैं, लेकिन वो जो तंगी है अगर वो किसी भी वजह से, अमूमन जो मेन वजह होती है वो जो वहाँ पे लेट समझ लीजिए कि वो जो कचरा बना हुआ है, अगर वो हिलने पे अगर वहाँ पे ब्लॉकेज 100% हो जाती है, ठीक है, तो हम कहते हैं कि इस पेशेंट की जो मेन शरियान है या कोई भी शरियान वो ब्लॉक होगी। ब्लॉक होने की वजह से दिल की जो खुद की सप्लाई थी वो डिस्टर्ब हो गई है जी, बंद हो गई है, तो उस सूरत में पेशेंट को हार्ट अटैक हो गया। बिल्कुल ठीक है जी। नाज़रीन, अमराज़ क़ल्ब पे मज़ीद बात करेंगे, साथ ही आपकी लाइव कॉल भी लेंगे आफ्टर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। स्टे विद अस।
ناظرین ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے امراض قلب کے حوالے سے. بچوں میں پائے جانے والی دل کی بیماریاں کون سی ہوتی ہیں اور اس کا ٹریٹمنٹ کیسے ممکن ہے, اس پہ بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا, نومولود بچوں کے دل میں سراغ ہونا عموماً ہم سنتے بھی رہتے ہیں, تو اس صورت میں ڈاکٹر کی جانب سے بچوں کا ٹریٹمنٹ کیسے کیا جاتا ہے, کہ انیشیلی اسے ڈائگنوز بآسانی کر لیا جاتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ جی بالکل, براڈ ٹرم کے اندر اسے کہتے ہیں کانجنیٹل ہارٹ ڈیزیزز یا برتھ ڈیفیکٹس ہم کہتے ہیں ان کو ہماری ٹرمینالوجیز کے اندر. تو اس براڈ ٹرم, اس کے اندر بہت ساری بیماریاں آتی ہیں دل کی, اور کچھ سوراخ کے شکل میں پریزنٹ کرتی ہیں, کچھ دل کی ایسی پیچیدگیاں ہوتی ہیں جو سوراخ نہیں ہوتی لیکن پیچیدہ یوں سمجھ لیجیے کہ قدرتی طور پہ ہارٹ بنا ہوتا ہے. اور یہ ان کی کچھ ہماری ایسی کنڈیشنز ہوتی ہیں جو ہمارے جو الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں مدر کا, تو اسی ساتھ ہی وہ دل کے بچے کے ہارٹ کو بھی دیکھتے رہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. جس طرح ہم باہر ہم 12 ویک پہ ہم جس طرح وہ الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں مدر کا پریگنیسی کے دوران, اور اس طرح 18 منتھ پہ کرتے ہیں, ویکس پہ کرتے ہیں, اور پھر 26 ویکس پہ کرتے ہیں. تو اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ مدر کے ساتھ ساتھ بچے کی ہارٹ کو بھی دیکھا جائے اور اس کی کنڈیشن کو. اگر اس میں ایسی کوئی چیز آتی ہے تو اس کو کوشش کیا جاتا ہے کہ رائٹ اوے اس کو ایڈریس کیا جائے. مینس ان اے سینس اس طرح کے, پھر اگر وہ اس طرح کا لگتا ہے کہ وہ ایسا ڈیفیکٹ ہے جو لائف کے ساتھ کمپیٹیبل ہی نہیں ہے, مطلب وہ بچہ رہ نہیں پائے گا, تو پھر وہ ایک پیرنٹس فیملی ڈاکٹر کے ساتھ مل کر کے ایک فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے اسے آگے پریگنیسی کو چلانا ہے یا اس کو پھر خدا نخواستہ ابورٹ کرنا ہے. لیکن کچھ بچے جو پیدا ہو بھی جاتے ہیں تو ان کے اندر فوراً بتانا کچھ ایسی بیماریاں ہوتی ہیں, مشکل ہو جاتا ہے کہ واقعی ان کو یہ اوپننگ یا برتھ ڈیفیکٹ ہے کہ نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہیں سے کنٹینیو کریں گے, کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم, کون بات کر رہا ہے, کہاں سے؟ السلام علیکم, یعقوب بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی السلام علیکم, کون بات کر رہا ہے, کہاں سے؟ لاہور سے یعقوب بات کر رہا ہوں. جی سوال کیجیے. میں نے اپنا بلڈ ایگزام تو آیا ہے, ہارٹ پیشنٹ ہوں, اسٹنٹ ڈلا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور میں نے جو بلڈ ایگزام کو آیا اس میں میرا ٹرائیگلیسیرائڈ جو ہے وہ 171 آیا. ڈاکٹر صاحب آپ کوشچن سن سک رہے ہیں؟ جی ٹرائیگلیسیرائڈز 171. جی بالکل, جی سوال کیجیے. تو نارمل جو ہے وہ 150 تک نیچے ہونا چاہیے, تو اس میں مجھے کیا پرہیز کرنا چاہیے, یا کوئی میڈیسن لینے چاہیے, یا یہ بارڈر لائن ہے خطرے کے لیے, یا کیا اس کا بتا سکتے ہیں آپ؟ میڈیسن میں ریگولر لے رہا ہوں جو بھی مجھے ملی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کی کال کا. ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے؟ جی جس طرح صاحب بتا رہے تھے کہ ان کی جو پلاسٹی ہو چکی ہوئی ہے, ہارٹ کے پیشنٹ ہیں, تو جو ڈاکٹر ان کو دیکھ رہے ہیں, جو ٹریٹ کر رہے ہیں, تو انہوں نے آبویسلی ان کو کولیسٹرول والی میڈیسن بھی اسٹارٹ کر دی ہوگی. اور یہ جو بتا رہے ہیں ان کا شاید ٹرائیگلیسیرائڈ بڑا ہوا رہتا ہے, 170 سم تھنگ آیا ہوا ہے. تو اس میں عموماً ہمارا ٹارگیٹ ٹرائیگلیسیرائڈ نہیں ہوتا, ہمارا ٹارگیٹ جو بیڈ کولیسٹرول کا لیا جاتا ہے LDL وہ ہوتا ہے. وہ آپ کا 100 یا 70 سے کم ہونا چاہیے. اگر وہ آپ کا ٹارگیٹ رینج میں رہ رہا ہے تو دیٹ مینس آپ کا کولیسٹرول اچھا کنٹرول ہے. ٹھیک ہے. اور دوائیوں کے ساتھ ساتھ پھر وہ جو ہماری خوراک کی احتیاطیں ہوتی ہیں, ہمارا لائف سٹائل ہوتا ہے, اس کا بھی کولیسٹرول کو اوور آل کنٹرول میں بڑا رول ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈائٹ کا بھی ایک مین ریزن ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب کہ آپ کو ڈائٹ پہ بھی خاصا دھیان دینا پڑتا ہے. بالکل, جس طرح تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ جیسے ہارٹ کے پیشنٹ کو ہم بار بار بتاتے ہیں کہ آپ جو خوراک کا جو احتیاط ہیں وہ آپ کریں, یہ چیز کھانی یہ نہیں کھانی. جو نارمل انڈیویجولز ہوتے ہیں, لوگ ہوتے ہیں, ان کو بھی ایک جو اچھی ڈائٹ ہوتی ہے وہ فالو کرنی چاہیے, وہ دیکھنی چاہیے. اب جیسے فار ایگزامپل ان کو کولیسٹرول جیسے انہوں نے بتایا نا کہ ان کا بڑا ہوا ہے, تو ویسے جو ہارٹ کے پیشنٹ ہوتے ہیں ان کی وجوہات یہی ہوتی ہے, کولیسٹرول کا بڑا ہوا رہنا, یا پھر وہ ایکسرسائز کا نہ کرنا اور خوراک کے اندر احتیاطیں نہ کرنا. تو پھر کیا کرتے ہیں, ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ آئلی چیزیں کم استعمال کریں, اور ایسی چیزیں جیسے فار ایگزامپل بیکری پروڈکٹس ہو گئی ہیں, باہر کے کھانے ہو گئے جو ہیلدی فوڈ نہیں ہوتی, ان چیزوں کو اوائڈ کریں, جنک فوڈ کو اوائڈ کریں, سافٹ جو ڈائٹس ہوتی ہیں وہ نہ پئیں. تو ان ساری چیزوں کے سے مطلب میڈیسن ود
लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल तो उन डॉक्टर चीज़ों साहब, से कोलेस्ट्रॉल को काफ़ी हद तक कंट्रोल में लाया जा सकता है। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, सवाल पे फिर जाएंगे जहाँ पे हम बात कर रहे हैं बच्चों की दिल की बीमारियों के हवाले से। तो इन बच्चों का ट्रीटमेंट कैसे मुमकिन है और रिकवरी रेट भी बताइएगा। बिल्कुल, इसमें काफ़ी तरह की कार्डिक डिफेक्ट्स होते हैं बच्चों के अंदर। कुछ इस तरह के होते हैं जो वक्त के साथ साथ चांस ये होता है कि उसका खुद ही क्लोज हो, खुद ही बंद हो, नेचर ही उसको बंद कर दें। ठीक है, अब उसको 5 साल भी लग सकते हैं, 10 साल भी लग सकते हैं। तो इस अमल में ज़रूरी होता है कि 2 साल पे 3 साल पे उसका एको करके देखा जाए, जो एको मीन्स के दिल का अल्ट्रासाउंड करके देखा जाए क्या वो जो डिफेक्ट आ रहा है वो नेचुरली क्लोज हो गया है या नहीं हुआ। ठीक है, तो वो तो डॉक्टर डायग्नोस करने पे ही बता सकते हैं कि ये वो वाला डिफेक्ट है जो वक्त के साथ बंद हो सकता है। डायग्नोस करके ही बता सकते हैं। बिल्कुल ठीक है जी। कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहा है, कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम, लकी मरो से बात करना है। सवाल कीजिए। जी अब तकलीफ है दिल का। हेलो, जी जी, सवाल कीजिए। मैं कहता हूँ अबू को तकलीफ है दिल वाली। ठीक है, आपके दिल में पेन है, तकलीफ है आपको? अच्छा, तो इसका क्या करना फिर? दवाई मवाई मिल जाएगा? ठीक है, तो ठीक है, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। अच्छा, वो कुछ कहना जो चाह रहे थे वो समझना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन जो भी हम समझ सके डॉक्टर साहब वो यही था कि इनके दिल में तकलीफ़ है, तो आया ये कहीं हार्ट अटैक तो नहीं है और इन्हें क्या करना चाहिए? तो बिल्कुल वो कह रहे थे मेरे दिल में तकलीफ़ है और मुझे दवा दे दीजिए। तो मेरे ख्याल से इस तरह एक डिसाइड करना बहुत मुश्किल है कि आपको वाकई। मेरा ख्याल है इस सूरत में तो ईसीजी करवानी चाहिए सबसे पहले। बिल्कुल नहीं, पहले सबसे पहले ना उनका एक डिटेल हिस्ट्री लेनी चाहिए, उसे सवालात करने चाहिए कि दर्द किस नौयत का हो रहा है आपको और कब होता है कब नहीं होता, कितनी देर के लिए रहता है, कहीं और बाजू में जा रहा है या कहीं और तो नहीं जा रहा, और उसके खुद के रिस्क फैक्टर्स के हैं। तो अमूमन तो क्या होता है 70% ऑफ द टाइम्स हम तो हिस्ट्री पे ही डायग्नोसिस बना लेते हैं कि इस पेशेंट को दिल का मसला है या नहीं है। अगर हमें लगता है कि इनको दिल का मसला लग रहा है, मीन रिस्क फैक्टर हैं, हम क्या करते हैं हमको और मज़ीद वर्कअप करते हैं। पहली चीज़ यही होती है, हम ईसीजी कर देते हैं। ईसीजी नॉर्मल भी आ सकती है, तो इसके अलावा और भी टेस्ट होते हैं जिनको करके हम इनका अंदाज़ा बता सकते हैं कि ये इनको कार्डिक जो अलामतें हो रही हैं क्या वो दिल से रिलेटेड है या दिल से रिलेटेड नहीं है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, हम अपने सवाल पे फिर दोबारा आएंगे जहाँ पे आप बात कर रहे थे बच्चों के ट्रीटमेंट के हवाले से और आपने कहा कि ईको करके इसे देखा जाता है। मज़ीद क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? बिल्कुल, उसमें यही होता है जैसे मैंने बताया कि कुछ ऐसी डिफेक्ट्स होती हैं वो डायग्नोस करने पे ही आप बता सकते हैं कि इसके अंदर एक टेंडेंसी है कि वक्त के साथ ही खुद ही नेचुरली क्लोज हो। कुछ ऐसी डिफेक्ट्स होती हैं, ऐसी प्रॉब्लम होती है हार्ट के अंदर कि वो हम ज़्यादा वेट नहीं कर सकते उसके अंदर। उसमें कुछ कंडीशंस तो होती हैं जो बच्चे के पैदा होने के फ़ौरन बाद ना वाज़े हो जाती हैं। तो जैसे बच्चा बहुत ज़्यादा सांस तेज़ ले रहा होगा और उसका चेहरा और हाथ पैर ना नीले पड़ रहे होंगे, तो हम समझ जाते हैं फ़ौरन कि देयर इज़ समथिंग रॉन्ग, कुछ तो मसला है। तो उसको फिर अल्ट्रासाउंड करके देखा जाता है और वो जो डिफेक्ट जिसको हम जानना चाहते हैं अगर वो निकल आता है तो उसको फ़ौरन ठीक कर दिया जाता है, वरना वो बच्चा रह नहीं पाएगा। और कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जो 1-2 साल में नहीं नज़र आती क्योंकि बच्चा बिल्कुल सेहतमंद होता है, खा पी रहा होता है, लेकिन वक्त के साथ साथ जब वो पेरेंट्स अमूमन शिकायत करना शुरू कर देते हैं कि बच्चा ठीक से खा नहीं रहा, पी नहीं रहा, बाकी बच्चों की तरह फिर प्रॉपर चेकअप की तरफ जाते हैं, कूद नहीं रहा और उसको सीना बार बार ख़राब रह रहा है और इन्फेक्शन होता है इनको, तो फिर जब उसको चेकअप किया जाता है पता लगता है कि इनको ये बीमारी है दिल की डिफेक्ट की। बिल्कुल ठीक है, तो फिर हम उसको उस हिसाब से फिर इलाज भी करते हैं। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब। जी, कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहा है, कहाँ से? हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहा है, कहाँ से? वालेकुम, अल्लाह नवाज बोल रहा हूँ कराची से। जी, सवाल कीजिए। सवाल ये है कि मेरी उम्र इस वक्त 73 ईयर्स है और मैंने हार्ट सर्जरी भी कराई हुई है और एंजियोप्लास्टी भी करवाई है और दवाइयाँ भी खा रहा हूँ, लेकिन चलते चलते सांस फूलती है, यानी आप ये समझ लो कि वॉक करना ज़रा मुश्किल होता है। वॉक करने में मुश्किल हो रही है? जी जी ठीक है, जैसे साहब ने बताया कि इन्होंने शायद सर्जरी का टाइम लिया हुआ है और इनकी जो है सर्जरी भी हो चुकी है और एंजियोप्लास्टी भी हो चुकी है। सर्जरी भी हो चुकी है, बाईपास हो चुका हुआ है, लाइकली हार्ट से रिलेटेड यही होता है।
اور انجیوپلاسٹی ہو چکی ہے. تو یہ تو اسٹیبلش ہارٹ پیشنٹ تو ہیں. اور عموماً یہ ہوتا ہے اب انجیوپلاسٹی کو کتنا ٹائم ہو گیا ہے, بائی پاس کو کتنا ٹائم ہو گیا ہوا ہے, کیونکہ ان کی بھی اپنی کوئی لمٹس ہوتی ہیں. اب جیسے فار ایگزامپل ہو سکتا ہے کہ ان کو انجیوپلاسٹی کو 10-15 سال ہو گئے, اور جنہوں نے اسٹینٹ ڈالا تھا اس کے اندر خود کی وہ تنگی آنا شروع ہو گئی ہیں, اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے ان کو علامتیں ہو رہی ہیں. اور ہو سکتا ہے وہ جو بائی پاس ہوا تھا اس میں جو انہوں نے گرافٹس لگائے تھے اس کے اندر ہو سکتا ہے تنگی آنا شروع ہو گئی ہوں. اچھا یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ عرصے پہلے ہی انجیوپلاسٹی ہوئی ہے یا میرا خیال ہے غالباً سرجری ہوئی ہے, لیکن جب وہ واک کرتے ہیں تو ان کا سانس پھولتا ہے, اور اکثر ڈاکٹر کی جانب سے یہ بھی ریکمینڈ کیا جاتا ہے ہارٹ پیشنٹ کہ آپ واک کیجیے. اب اس صورت میں جب سانس پھول رہا ہے اور پراپر واک بھی نہیں کی جا رہی, تو یہ اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے, کیا وجہ ہے اس کی؟ بالکل یہ اچھا سوال ہے. اس میں عموماً جس طرح چلنے پہ اگر ان کو سانس ہو رہی ہے, اگر سینے میں کھچاؤ محسوس ہو رہا ہے یا گھٹن سا ہونا شروع ہو رہا ہے, تو ان کے لیے اوبیسلی اتنی واک کرنا اور ایک ہیلدی لائف اسٹائل اپنانا مشکل ہو جاتا ہے. تو ہم اسے عموماً انجانا ایکویولنٹ ہی سمجھتے ہیں, مینس یہ ہارٹ کا پین ہی ہو سکتا ہے. تو اس میں عموماً ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ دوائیوں کے اندر اگر کیپیسٹی ہے تو ہم ان کو جتنا بڑھا سکتے ہیں دوائیوں کو بڑھاتے ہیں ان کی. اگر ایک دوا ہم نے فل کیپیسٹی میں فل ڈوز میں دے دی ہوئی ہے اور ایک اور دوا ایڈ کرنے کے ہمارے پاس آپشن ہے تو انجانا کے لیے, تو ہم وہ دوا ایڈ کر دیتے ہیں. اگر اس سے نہیں ہوتا دوسری ایڈ کر دیتے ہیں. اور پھر کیا کرتے ہیں, اگر ان کے باوجود ان کو یہ علامتیں ہو رہی ہیں, پھر وہ ٹائم ہوتا ہے کہ ہم ان کو مزید ٹیسٹ کر کے اور چیز کو اسٹیبلش کر کے پھر ہم انجیوگرافی انجیوپلاسٹی کے لیے دوبارہ بھی جانا پڑ سکتا ہے ایسے مریضوں کے اندر. بالکل ٹھیک ہے جی. ناظرین, پیس میکر کو ہارٹ پیشنٹ کے لیے کب ریکمینڈ کیا جاتا ہے, اس پہ مزید بات کریں گے آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک. اسٹے ود اس. ناظرین, ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ہارٹ ڈیزیز کے حوالے سے. ناظرین, جیسے کہ ہم نے اپنے پروگرام کے آغاز میں بھی کہا تھا کہ یوتھ میں بھی ہارٹ ڈیزیزز کا ریشیو بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس کی بڑی وجہ کیا ہے, اس پہ بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا, پہلے ہم بہت کم سنتے تھے, لیکن اب جو آج کل کی جنریشن ہے, ہمارے نوجوان ہیں, وہ بھی دل کے دورے کے شکار ہو رہے ہیں. اس کی بڑی وجہ کیا ہے؟ بالکل جیسے عام لوگوں کے اندر اگر وہ رسک فیکٹرز موجود ہوں تو وہ ہارٹ اٹیک کے رسک کے اوپر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے پہلے ہم نے ذکر کیا, اگر کسی کو ینگ ایج میں بھی اس کو اگر خاندان میں چلا آ رہا ہے, اگر ینگ ایج میں اس کو شوگر ہے یا بلڈ پریشر ہے یا کولیسٹرول بڑھا ہوا رہ رہا ہے یا کوئی وہ ایڈکشن کر رہا ہے, اسموک کر رہا ہے, ٹوبیکو کسی بھی شکل میں لے رہا ہے وہ, اور یا پھر وہ خاندانی طور پہ اس کو کولیسٹرول بڑھے ہوئے رہ رہے ہیں, تو وہ جو ینگ انڈیویجولز ہوتے ہیں وہ بھی کم ایج میں ہارٹ اٹیک کے شکار ہو سکتے ہیں. تو ان رسک فیکٹرز کے علاوہ بھی تو ان کے اندر وہ جو ہارٹ اٹیک کی جو اوور آل لیکن ڈاکٹر صاحب ایسا بھی ہوتا ہے کہ پہلے ہم بہت کم سنتے تھے کہ فاسٹ فوڈ پہ ہم جا رہے ہیں, لیکن اب جو ہیں آج کل کے نوجوان ہیں جو اسکولس میں کالج میں ہیں, ان کا فاسٹ فوڈ پہ رجحان کچھ زیادہ ہی بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور اس کے نقصانات پھر اس طرح سے سامنے آتے ہیں. بالکل, جیسے میں بتا پہلے تو جو کنونشنل رسک فیکٹرز کہتے ہیں جن کے میں نے نام لیے ہیں, اس کے علاوہ اب تو جو ہماری خود کے ہاتھ میں جو چیزیں نا, ان کی وجہ سے بہت ساری رسک فیکٹرز ہمارے بڑھنے شروع ہو گئے ہیں. سمجھ لیجیے کہ دل کے شریانوں کی تنگی اگر 70 سال میں آنی تھی, اب وہ 40-35 سال میں آنا شروع ہو گئی ہیں. ریزن جو آپ نے جیسے بتایا نا, فاسٹ فوڈ کے اندر اسنیکس ہو گئی, ہمارے جو چیزی پروڈکٹس آنا شروع ہو گئی ہیں, تو ان چیزوں کے اندر وہ ہماری کولیسٹرول ہوتا ہے یا فیٹی ایسڈز ہوتے ہیں جو ہمارے ہارٹ فرینڈلی نہیں ہوتے ہیں. وہ جو ہمارے سمجھ لیجیے گا شریانوں کو جلدی متاثر کرنا شروع کر دیتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے ہمارے, اور اسی وجہ سے پھر وہ کیا کرتے ہیں, ہم عموماً کہتے ہیں نا یہ وہ پروڈکٹس ہیں جو ہمارے جیسے چپس وغیرہ ہم استعمال کرتے ہیں, ان کے اندر نا بیڈ کولیسٹرول زیادہ ہوتا ہے, اور بیڈ کولیسٹرول کو بڑھاتی ہے, اور جو گڈ کولیسٹرول ہے HDL ہے اس کو بڑھنے نہیں دیتی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا, ہارٹ بیٹ سلو ہونے کی صورت میں کیا کیا جائے, اور ہارٹ بیٹ اگر سلو ہو رہی ہے تو اس کی وجہ کیا ہے؟ ہارٹ بیٹ کے سلو ہونے کی کئی وجوہات ہوتی ہیں, مطلب یہ نارمل بھی ہو سکتی ہے اور ایک اب نارمل عمل بھی ہو سکتا ہے, یہ بیماری بھی ہو سکتی ہے. جیسے ہمارے جو ہیلدی ینگ انڈیویجولز ہوتے ہیں ان کے اندر ہارٹ بیٹ ویسے ہی کم رہتی ہے, مثال کے طور پر وہ 50 سے کم بھی جا سکتی ہیں,
ایون 40 میں بھی جا سکتی ہیں, اور عموماً سوتے میں عام لوگوں کی بھی ہارٹ بیٹ نا ڈراپ کر جاتی ہے. تو وہ ایک قدرتی عمل ہوتا ہے, اور جب اوبیسلی ہماری باڈی کی ڈیمانڈ نہیں ہوتی یا ہمارا ہارٹ اتنا اچھا کام کر رہا ہوتا ہے کہ اس کے لیے کم ہارٹ ریٹ چاہیے ہوتا ہے, تو ایک نارمل چیز ہوتی ہے. لیکن اگر کسی وجہ سے فار ایگزامپل اگر جیسے اللہ نے ہمارے ہارٹ کے اندر ایک برقی نظام, بجلی کا نظام بنایا ہوا ہے, اگر وہ کسی بھی وجہ سے متاثر ہوں تو دل کا رفتار کم ہو سکتا ہے, اور کم کہیں ہمیں تو ویسے اوپر سے کم نظر آ رہا ہوتا ہے, لیکن جب ہم ٹیسٹ کر کے دیکھتے ہیں, مینلی ECG کر کے دیکھتے ہیں, تو ہمیں جو ہارٹ بیٹ کے کم ہونے کی جو وجہ ہوتی ہے وہ سامنے نظر آ جاتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, پیس میکر کس صورت میں لگایا جاتا ہے؟ ڈاکٹر کی جانب سے جب کہا جاتا ہے کہ اب آپ کو پیس میکر لگے گا تو اس کا پروسیس کیا ہوتا ہے یہ بھی بتائیے گا, اور یہ ڈاکٹر ہمیں ریکمینڈ کب کرتے ہیں؟ بالکل, جیسے آپ نے ہارٹ بیٹ کا کم ہونا بتایا نا, تو اس میں اگر ہارٹ بیٹ ایک لیول سے کم ہو جاتی اور اس کی وجہ وہ ہوتی ہے, جیسے میں بتایا نا, دل کے جو برقی نظام ہے اگر وہ متاثر ہونے کی وجہ سے ہارٹ بیٹ ڈراپ کر رہا ہے, تو پھر وہ ٹائم ہوتا ہے, وہ ہم ڈائگنوز کرتے ہیں, پتہ کراتے ہیں ECG کرنے پہ. اگر ECG کرنے پہ ہمیں لگتا ہے کہ نہیں واقعی ایک سیریس معاملہ ہے, ایک قدرتی ایک فزیولوجیکل عمل نہیں ہے, وہ ٹائم ہوتا ہے کہ پھر ہم نے باہر سے اس کو کرنٹ دینے کی ضرورت پڑتی ہے. اور وہ کرنٹ دینے کی ضرورت کیا ہوتی ہے, وہ پیس میکر کی شکل میں ہوتی ہے. وہ پیس میکر پھر دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک ٹیمپریری ہوتا ہے جو عارضی طور پر ہم لگاتے ہیں, ایک پرماننٹ ہوتا ہے, مینس وہ لائف لانگ پھر وہ پرماننٹ پیس میکر پہ بھی بات کریں گے. کالر موجود ہیں. جی السلام علیکم, کون بات کر رہا ہے, کہاں سے؟ جی عمران کر رہا ہوں کراچی سے. جی سوال کیجیے. سوال میرا یہ کہ اس سے میں پوچھنا تھا کہ دل جب بڑھ جاتا ہے تو اس کی علامات کیا ہیں اور اس کے نقصانات کیا ہیں؟ علامات کیا ہیں مجھے یہ معلوم کرنا تھا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, دل کے دورے کے علامات کیا ہیں اور اس کے نقصانات؟ بالکل, دل کے دورے کے علامات تو وہی ہے جیسے ایسا سینے میں درد ہونا جو آپ کا کبھی نہیں ہوا, اور آپ نے کبھی اس طرح کا درد ایکسپیرینس نہیں ہوا ہوگا. وہ جو میں نے بتایا نا, ایک سینے میں جکڑاؤ سا, پریشر سا محسوس ہونا, اور پھر وہ شدید درد ہونا, اور اتنا شدید ہوگا کہ وہ آپ کو آرام سے چین سے بیٹھنے نہیں دے گی, اور وہ ٹائم ہوتا ہے آپ کو کچھ ریئلائز ہونا شروع ہو جائے گا کہ نہیں ہے, سم تھنگ رانگ از گوئنگ آن, کچھ برا ہو رہا ہے آپ کے ساتھ. تو اس صورت میں آپ نے فوراً اسٹیپ جو آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے نا, اگر آپ میڈیکل, آپ کے اندر کوئی خاندان کے اندر کوئی ڈاکٹر نہیں ہے یا آپ کے گھر کے اندر کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو آپ کو فوراً ٹریٹ کر سکیں, تو بہترین یہ اسٹیپ ہوتا ہے کہ آپ فوراً سے ایمرجنسی پہنچیں. اور جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا, ایمرجنسی میں جو انیشیل ہمارے ٹیسٹ ہوتے ہیں, ورک اپ ہوتا ہے, وہ فوراً سے اسٹارٹ ہو جاتا ہے. اور ہمارے جو دوسرا یہ کہ ہمارے سٹیز کے اندر تو ہر میرے خیال سے کچھ کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر ہاسپٹلس اب اسٹیبلش ہو گئے ہیں, تو آپ ایمرجنسی میں لینڈ کریں, ڈاکٹر موجود ہوگا, ECG کریں گے. اگر وہاں پہ اینجیوگرافی اینجیوپلاسٹی کی فیسلٹیز بھی نہیں موجود ہوں گی, کم از کم ایک چیز ڈائگنوز کر کے بتا سکتی ہوں آپ کو, تو کیا کرتے ہیں وہ اسمارٹ ہوتے ہیں, اوبیسلی دے انڈرسٹینڈ, تو کیا کرتے ہیں آپ کو پھر وہ ایسے سینٹر میں ریفر کرتے تھے جہاں پہ یہ ساری فیسلٹیز اویلیبل ہوتی ہیں. تو میرے خیال سے ینگ ہیں, ایلڈرلی ہے, کوئی بھی ہے, اگر اس کو لگ رہا ہے کہ یہ درد پٹو کا نہیں ہے, اس نے کوئی چیز ہیوی نہیں اٹھائی اور ان کو کبھی پہلے کا اس طرح کا درد نہیں ہوا, تو اس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب کالر موجود ہیں. جی السلام علیکم, کون بات کر رہا ہے, کہاں سے؟ وعلیکم السلام جی, میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ یہاں پر اکثریت جو ہے نا ہمارے پاکستان میں, وہ ہارٹ بیٹ عورتوں اور مردوں کی بہت تیز ہو جاتی ہے یکدم, اور پھر اس کے علاوہ جو ڈاکٹر کے پاس جب ہم جاتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ECG کرائیں, ECG میں دل کی دھڑکن نہیں آتی, تو وہ کہتے ہیں جی آپ یہ ٹیبلٹ استعمال کریں. وہ پھر کرتے کرتے نا کافی دیر بھی ہو جاتی ہے, لیکن وہ دل کی جو ہارٹ بیٹ ہے نا وہ چلتی رہتی ہے, مطلب کہ تیز جو ہوتی ہے نا دھڑکن تیز ہوتی رہتی ہے. تو میرا یہ سوال ہے کہ دل کی دھڑکن کا تیز ہو جانا یہ کس چیز کی علامت ہے, اور اس میں کیا حفاظتی تدابیر کرنی چاہیے, میڈیکل کے سامنے کیا کرنا چاہیے؟ بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ. دل کی دھڑکن تیز نہیں ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کی کال کا. ڈاکٹر صاحب ان کا سوال یہ تھا کہ ان کی ہارٹ بیٹ جو ہے وہ بہت زیادہ تیز ہو جاتی ہے, تو یہ اگر سمٹمس ہے, اگر میں یہ کہوں کہ دل کی ہارٹ بیٹ تیز ہو جانا, تو اس کا ریزن کیا ہے؟ بہت ویلڈ سوال پوچھا ہے ان صاحب نے. بالکل, دل کی رفتار کی تیزی کی کئی وجوہات ہوتی ہیں. جو ہماری سوسائٹی کے اندر جو کامن ریزنز ہیں ینگ پاپولیشن کے اندر, سب سے زیادہ اسٹریس, انگزائٹی, بالکل ایسا ہی ہے, اور یہ بھی ایک بڑی وجہ ہے. کیفین کا استعمال کرنا, اور جیسے ایسی نشہ آور چیزیں ہوتی ہیں, اوبیسلی سارے نہیں کہتے, جو استعمال کرتے ہیں, میں
चांस यही है कि ये दिल की रफ्तार को तेज़ करे और वो अलामतों की शक्ल में प्रेजेंट करें। जी। और हार्ट बीट अगर वो कुछ ज़्यादा रह रही है, फॉर एग्जांपल नॉर्मल से भी ज़्यादा है, तो अगर 160, 170, 180 की तरफ जा रही है जी। तो वो एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल या स्ट्रेस की वजह से हार्ट बीट नहीं हो सकता वो अमूमन। फिर क्या करते हैं उसमें अमूमन ईसीजी करके, ईसीजी भी फ़ौरन पता लग जाता है कि इनका इशू क्या चल रहा है, क्या वाकई जो दिल के अंदर जो एक तेज़ रफ्तार है क्या वो किसी बीमारी का हिस्सा है या वैसे ही नॉर्मल बढ़ा हुआ है। जी। और कभी कभार वो हमें ईसीजी पे नहीं पता चलता, उसके लिए हम क्या करते हैं, वो 24 घंटे वाली ईसीजी होती है, 24 आवर ईसीजी मॉनिटरिंग होती है, हॉल्टर मॉनिटर होता है जी। उसको हम क्या करते हैं, वो पेशेंट को एडवाइस करते हैं, वो मशीन होती है छोटी सी, वो लगा के घर जाते हैं, घर में 24 घंटे के लिए वो रिकॉर्डिंग हो रही होती है ईसीजी की। जब वो वापस आते हैं अगले दिन उसको सारे डेटा हम रिस्टोर करके उसको ईसीजी की शक्ल में देखते हैं, तो उससे हमें काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो जाता है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब जाएंगे हम अपने सवाल की तरफ जहाँ पे हम बात कर रहे थे, परमानेंट पेस मेकर का प्रोसीजर क्या होता है डॉक्टर साहब? बिल्कुल, परमानेंट पेस मेकर एक तो ये कि ना जो हमारी कोई भी अगर आम लोगों के अंदर ये कॉन्सेप्ट है, अगर कोई बैटरी नज़र आ गई यहाँ पड़ी हुई तो हम कहते हैं ये पेस मेकर है, तो वो पेस मेकर हो भी सकता है, वो आईसीडी भी हो सकती है जो इंट्राकार्डिक डिफिब्रिलेटर हम कहते हैं जी। और उसमें धड़कन ठीक होती है लेकिन हमें फिर भी लगाना पड़ता है, उसकी कई वजूहत होती है, मेरे ख्याल से वो अभी डिस्कस नहीं कर सकते जी। और CRTD भी हो सकती है। तो बैटरी का सिर्फ लगा रहना यहाँ पे तो या यहाँ पर डज़ नॉट मीन कि ये पेस मेकर। लेकिन अगर आपको पेस मेकर ही लगा हुआ है उसमें प्रोसीजर अमूमन सबका एक ही जैसा होता है ऑलमोस्ट। उसमें क्या करते हैं, उल्टी साइड पे अमूमन या राइट साइड पे, ठीक है, ऊपर चेस्ट के ऊपर एक छोटा सा खट देते हैं, ठीक स्किन है, के नीचे फैट के अंदर ठीक है, इतना सा जनरेटर होता है, बैटरी होती है, उसको लगाया जाता है, फिटिंग किया जाता है, उससे फिर तारें निकलती हैं और तारे शरियानों के ज़रिए से हार्ट के चैम्बर के अंदर लेके जाया जाता है। उधर से फिर क्या करते हैं, वो जो तारें होती हैं, लीड्स होती हैं, वो उधर से हार्ट को पेस करना शुरू कर देती हैं। मींस वो इलेक्ट्रिकल करंट प्रोवाइड करती है जिसको आइडियली हार्ट को प्रोवाइड करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। जी नाज़रीन, आज हमने बात की अमराज़ क़ल्ब के हवाले से। अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।